6 लाख रुपया मिल चुका है आपको, पुलिस के थ्रू मिला है? नहीं पुलिस से तो नहीं, कैसे मिला? ये बीच को बंदा पिया अच्छा जी, साड़ी गिरान दा, अच्छा उस लेकर देते। ठीक है, ठीक है 72 मरले इस बंदे असी जगह देती है। ठीक है, क्यों देती है जगह? जगह अपनी मजबूरी दे विच लगी, बच्चा छोटा बाट हो वैसे बच्चन वास्ते जी बच्चा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, साल पूरा ऐसा कब्जा नहीं किया, ठीक है, ठीक हो गया। साल तो बाद मतलब ये 440 पहले रख दा, मतलब 36 लाख 440 3 दिन बाद फिर इसको चौथ बच्चे वीज़ा दे। टोटल पैसे कितने थे पैसे? इस सन 36 लाख चो ना मतलब 9 लाख रुपया इस लाख का है, ठीक है। तो फिर वो साढ़े जोड़े हैं ना बच्चे पोतरे जोड़े उन्हें स्टे कराई, उन्होंने असी जा दे छोड़ी, इसमें कब्जा दे छोड़ा, उन्होंने आखा कब्जा मतलब जो स्टे होंगे ना ये सारे मुकम्मल पैसे करे सी। बच्चा बाहर गया सी? नहीं बच्चे ये साड़ी करा का आए वाह बच्चा कौन इस कागजात 2 लाख ही रहता ना, इस कागजात ना लिखे, 36 लाख इस रुपया उन्होंने दिया है। इस कागजात सारे ना लिखे छो ना तुसी टोटल कितने पैसे थे? 36 लाख चो ना 9 लाख रुपया साढ़ा बिचो रख बाकी पैसे दे देते, बाकी दे दिया, सिर्फ 9 रह गया। 9 रह गया, 9 चो 6 लाख दे देता, 2 भी रह तो फिर 36 ਵਿੱਚੋਂ 34 ਲੱਖ ਮਿਲ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੀ? जी 2 लाख रुपया ਹੁਣ ਛੜਾ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿ 36 ਲੱਖ ਵਿੱਚੋਂ 34 ਲੱਖ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਚੁੱਕੇ ਹੈ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਮੈਨੂੰ, ਉਹ ਘੁਮਾ ਰਹੇ ਹੋ ਹੈ। ਇਹ 2 ਲੱਖ ਵੀ ਦਵਾ ਦੇਣੇ इंशाल्लाह, ठीक है जी। इस होते ये कल परसों करा का आया यतीम बच्चा बेवा किधर है, दरखास्त किधर है? है मैं देती ही है तो आई कोई नहीं है जता मैं का 6 दिहाड़े 7 हो गए। चले करवा वो देते जड़ा आंदे ये सच को बताएं जी, कल तक इसको क्लियर कर दें, ठीक है ना, क्लियर हो जाते हैं, ठीक है जी। ठीक तो बड़ी बात है, आपको 36 में से 34 लाख मिल गया है, और क्या चाहिए? ये भी मिल जाता है इंशाल्लाह। चलें सर ये अल्ताफ़ लड़का है सर, इसने चेक डिसऑनर इसके हुए हैं, ये इसने 18,40,000 देना था, इस पर FIR करवाई है सर 2023 में। पहले वैसे 2021 से चल रहा है, मतलब बरादरी लेवल पे वो होता रहा है, 3-4 इसने स्टाम किया हमारे साथ, ये लेटेस्ट स्टाम और ये अभी अदालत में इसने हलफनामा भी दिया था। तो अभी इसने 25 फरवरी तक हमें चेक दिए हुए थे, वो 4 डिसऑनर हो गए, तो उस सिलसिले में सर ये दरख्वास्त दी हुई है कि इस पर करवाई। और चेक दिए हुए, इसके अलावा चेक दिए हुए सर ये जो लेटेस्ट 2023 में हुआ है ना, FIR करवाई थी 2023 में इसके खिलाफ, उस पर फिर ये मतलब अदालत में इसका हुआ था वायदा हुआ था, तो उस पर इसने कहा था कि जो है ना मैं अभी पेमेंट करूँगा, तो उसमें भी इसने चेक दे दिए। अभी आपके पास है चेक? जी सर मेरे पास है। और सर आज सुबह आया हुआ था, जब आपकी गाड़ी आई है उस वक्त भाग गया, वैसे पहले वो जो है ना इधर घंटा 1.5 घंटा रहा, ये उन्होंने भाई को भेज दिया इधर चकवाल के साथ है, ये बाद में है सर। आप क्या लगते हैं उनके? मैं सर इधर मुलाजिम हूँ। तो उनके चेक्स क्यों नहीं क्लियर हो रहे? सर उन्होंने कहा था कि जो है ना ये सर इनको एक तो इनका केस चल रहा है, 13 तारीख उसका फैसला है। केस तो फिर जब केस लटकाने हो तो वो हो, ये सर इधर टेक्नो से आए हैं, ये आए भी बाद में, वो पहले 1.5 घंटे इधर रहे हैं, उन्होंने मतलब मुझसे बात भी की है कि बाहर बैठ के कर लेते हैं, बुलवाएं ऑफिस में बात है। ठीक है, बुलवाएं इनको, थाने भेजें, बंदा आता है तो फिर इनको छोड़ें और ऐसा चुके प्रोसीड करें। आप शरीफ बंदे लग रहे हो, क्यों इस तरह के काम कर रहे हैं? उसको बुलवाएं, अभी आए थाने में, ठीक है ना, और अगला पर्चे से पहले इसको क्लियर कर लें, नहीं तो जो है वो गड़बड़ हो जाएगी। चलें लाएं बस जी, ठीक हो गया जी। आप क्यों आए हुए हैं? खैरियत? लोधरा से क्यों? पहले संबंधी पता लगे वीडियो ਉਹਦੇ ਚ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਦੱਸੋ? लोधरा से आए किधर मामला किधर है आपका? तो उधर जाए ना, उधर जाके मैं तो इसको कुछ नहीं कर सकता। आपको किसने कहा इधर आने को? वीडियो अब जिस जिले का मामला होता है ना उस जिले में डील करना होता है, मैं अपने जिले से बाहर तो नहीं निकल सकता ना, ठीक है? चलो शाबाश, बस जी। मेरे साथ मौजूद हैं अहमद मोइनुद्दीन DPO साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम, क्या कैसे हैं सर? सर खुली कचहरी मैंने आपकी देखी, फौरी उनके मसाइल सुनने के बाद वो भी बड़े तसल्ली के साथ घर चले जाते हैं, उनको बड़े अच्छे से पेशेंस से सुना जाता है। तो क्या रिस्पॉन्स है, पब्लिक रोजाना कितनी आ जाती है और उनके मसले हल करते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी, आप ऑल द वे लाहौर से आए हैं और हम ये कवरेज कर रहे हैं। आपने भी खुली कचहरी भी देखी है और ऑफिस में भी अभी कंप्लेनेंट्स को देखा है, तो पब्लिक आती है डेली, तकरीबन हमारे पास 50+ एप्लीकेंट्स आ जाते हैं, जो कि रेशो कम हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता, उनको हम लोड को थानों पे शिफ्ट कर रहे हैं ताकि उनका थाने में ही मसला हल हो, लेकिन फिर भी लोग मुतमईन नहीं होते, फिर आते हैं। उस एक दरख्वास्त को हम सुनते हैं, उसमें जो हर्डल्स होती हैं, जो प्रॉब्लम्स होते हैं, अगर कोई लैंड
کا کیس ہے تو اس کو اس حساب سے ڈیل کرتے ہیں. بہت سے کیسز ایسے ہوتے ہیں جو تھوڑی سی پولیس کے انٹروین سے, پولیس کی دلچسپی سے اور توجہ سے سننے سے اور پھر ان پارٹیز کو بلا کے ان سے بات چیت کرنے سے مسئلے حل ہو گئے سر. ابھی تک ہمارے جو پچھلے 4-5 مہینے میں ہم نے تقریباً 2000 اپلیکنٹس کو سنا ہے. 2000 کو ہم نے خود سنا ہے, ان کے کیسز کو پھر کال کیا, اس کی ڈیٹیلز میں گئی. ان میں سے بہت کم ریشو ایسے ہے جو ہم نے FIR کر کے اور پھر پروسیڈ کیا. بہت سے زیادہ میں سوال اس طرف آتا ہوں, لیکن اس سے پہلے ڈیرہ غازی خان میں آپ کو دیکھا لوگوں نے انصاف دیتے ہوئے, تو لوگوں کی بڑی تعداد امڑ آئی اور آپ تک پہنچے. اس کے بعد منڈی بہاؤدین آپ گئے, وہاں پر لوگوں نے انصاف ملتے دیکھا, وہاں پر بھی پہنچے. وہاں پر بھی بڑی خوشی کی ایک لہر تھی کہ DPO احمد محی الدین مسائل فوری حل کر رہے ہیں. ان کے جو مسائل ہیں ان کو حل نہ صرف کرتے ہیں بلکہ ملزمان کو بھی گرفت میں لاتے ہیں. اب آپ آئے ہیں چکوال, ایک کے بعد ایک بڑا ضلع اور پھر وہاں پر مسائل اپنے اپنے ہوتے ہیں. تو چکوال میں کیا ایکسپیرینس رہا؟ یہاں کی پبلک خوش ہے؟ پبلک کو تو جی پبلک سے تو آپ پوچھیں گے, پبلک کتنے خوش ہے. جدھر گورنمنٹ ہمیں ڈپلائی کرتی ہے, جدھر آرڈرز ملتے ہیں, ہم ادھر جا کے اپنا کام شروع کرتے ہیں. چکوال ریلیٹیولی پیسفل ضلع ہے, کرائم زیادہ نہیں ہے, خاص طور پہ جو ہینیس کرائم ہے, ڈکیتی یا جو رابری ہے, اس میں یہ کافی بہتر صورتحال ہے. جو تھوڑا بہت ہوتا ہے اس پہ ہم کارروائیاں کر بھی رہے ہیں اور کافی ہم نے گینگز پکڑ بھی لی ہیں. جہاں پہ زیادہ مسائل فیملی ایشوز ہیں, پھر اس کے بعد زمین کے مسائل ہیں. ابھی آپ نے ایک کیس دیکھا تھا کہ ایک بندے نے زمین ایک بندے سے خرید لی, مشترکہ کھاتا تھا, اور جب قبضہ کرنے گیا تو دوسری پارٹی آ گئی. تو اس قسم کے کیسز ہیں جن کو ہم تھرو لینڈ ریزولوشن کمیٹی بھی حل کر رہے ہیں اور تھرو DRC جو ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی ہے اس کے ذریعے بھی حل کر رہے ہیں. اور ہمارے پاس ایک بڑا فگر ہے ایسے کیسز کا جو بہت عرصے سے عدالتوں میں بھی تھے یا اور مسئلے مسائل تھے. جب ہم نے ان کو حل کرنے کی کوشش کی تو دونوں پارٹیز کی کنسنسس سے اور اتفاق سے وہ کیسز حل ہوئے. سیکنڈ پارٹی یہ کرتی ہے کہ اسٹام کیا لگتا ہے وہاں پہ؟ کچھ بھی نہیں سر, علاقے کے ہیں سر. گن پوائنٹ پہ مجھ سے چیک اور اسٹام لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میرے نام پہ ٹریکٹر لے لیں, تھریشر لے لیں, دانے لے لیں, مال مویشی. اس پہ کیوں کال پارٹیز کب کی ہوئی ہیں؟ سر کار پارٹی آپ نے حکم دیا تھا لیکن وہ نہیں آئے. وہ بنتے ہیں, میرے پاس جی بھی ایک منٹ, کیوں نہیں آئے, وجہ کس سے تعمیل کریں؟ کل مورل کو بتائیں جی 12 بجے دونوں پارٹی ضرور ہونی چاہیے. ہم ایک دفعہ دوبارہ سنیں گے ان کو, ٹھیک ہے؟ اگر نہیں آتے ہیں تو پھر گرفتار کر کے لائیں, ٹھیک ہے؟ کل ادھر ہونے چاہیے. کل انشاءاللہ اس کو تھینک یو سو مچ سر, بہت شکریہ سر. شکریہ. دوبارہ آگے جی یہ آج سے 7 ماہ پہلے اپلیکیشن دی تھی اپنے دماغ کے بارے میں. آپ نے ہاں جی, اس کے اوپر بار بار فوجداری مقدمات دائر ہو رہے ہیں. سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ ایک صوفی مشتاق ہے, ایک یہ عورت ہے, یہ بڑے مقصد ہیں پولیس والوں کے اوپر بھی. پہلے یہ انکوائری ہیلڈ ہوئی تھی اپنا 14 شاہ 2 ماہ جاتا رہا وہاں, انہوں نے کچھ جواب نہیں دیا. پھر میں نے دوبارہ آپ کو درخواست دی, آپ نے ایک انکوائری خود ہیلڈ کی ہے, تو پھر آگے سے جا کر یہ کام رک گیا. سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ جو باثر لوگ ہوتے ہیں پولیس کے اوپر بھی اتنا ان کا یہ تاثر ہوتا ہے کہ یہ معاملات بہت خطرناک حد تک پہنچ چکے ہیں. کیا معاملہ کیا, مجھے معاملہ نہیں سمجھ آ رہا ہے. اصل میں جائیداد کے معاملات ہیں آپس میں. دوسرا فریق جو ہے جھوٹے کیس بنا کر فوجداری کیس بنا کر. کیا کیس بنے, کون سی پرچے ہوئے ہیں دکھائیں. جی وہ نہیں میرے پاس نہیں, وہ میرا بھانجا آئے گا, اس کی ڈیٹ. زبانی باتیں تو نہیں ہوتی نا بابا جی, آپ مجھے بتائیں کتنے پرچے ہیں, میں ان پرچوں کو دیکھ کے. جی 4-5 پرچے ہیں. ابھی ریسنٹلی ایک پرچے ہوئے, یہ قتل کے مقدمات ہیں. کس سیکشنز کے سر میں تو وہ جب تک وہ میرا خود نہیں آئے گا بلائیں نا اس کو, میں اس سے بلواؤں گا. خالی ایک انکوائری آپ ہیلڈ کر چکے ہیں, ہم 2 کر لیں گے, 3 کر لیں گے, تسلی کریں گے. اس کو بلائیں نا جس کو پتہ ہے, جس کے پاس انفارمیشن ہے وہ بلائیں.